अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तार मकबूल। असद अली तूर जो कि एक सहाफ़ी भी हैं, साथ कोर्ट रिपोर्टर हैं और साथ अपना यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं। उनके ऊपर कुछ दिन पहले हमला हुआ है इस्लामाबाद के अंदर, जिसके अंदर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। कल उनका एक बयान आया जिसके अंदर उन्होंने कहा कि उनके जिस वक्त घर के ऊपर 3 लोगों ने अटैक किए, उसके बाद उनसे पाकिस्तान जिंदाबाद, ISI जिंदाबाद और इसराइल मुर्दाबाद और अफगानिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगवाए गए हैं और उनको बांधा गया और बांधने के बाद उनको वहाँ भी छोड़ के वो चले गए हैं। उनके साथ कुछ भी हो सकता था, उनको मारा भी जा सकता था, उनको गोली भी मार सकते थे, लेकिन खैर उन्होंने हाली तशद्दुद किया। इसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक 2 ग्रुप्स बन गए हैं सोशल मीडिया के ऊपर। एक वो ग्रुप है जो असद अली तूर की सपोर्ट में खड़ा है, दूसरा वो ग्रुप है जो असद अली तूर को झूठा साबित कर रहा है कि नहीं, इसके ऊपर अटैक नहीं हुआ, ये सिर्फ नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया कवरेज के लिए, फेम के लिए और पैसे के लिए ये सिर्फ ये हरकत की जा रही है। और बदकिस्मती से जो लोग ये असद अली तूर को ब्लेम कर रहे हैं कि उनके ऊपर अटैक नहीं हुआ, वो मेजोरिटी PTI के सपोर्टर्स हैं और PTI के जो मीडिया चैनल्स हैं उनके थ्रू ये बात फैलाई जा रही है। ये जो सहाफ़ियों के ऊपर, मीडिया पर्सनल्स के ऊपर अटैक्स का सिलसिला है, ये अभी से नहीं है, ये बहुत अरसे पहले था। पहले जो टाइम थे उसके अंदर कुछ बड़े नाम जैसे हामिद मीर हो गए, उमर चीमा हो गए, इन टाइप के लोगों के ऊपर हमला होता था। क्यों? क्योंकि ये सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन इनके पास हुआ करती थी, ये उनकी न्यूज़, उनकी रिपोर्ट्स, उनके कॉलम्स लिखा करते थे। लेकिन अब कुछ अरसे से हम देख रहे हैं जो आज़ाद सहाफ़ी हैं, जो यूट्यूब चला रहे हैं, जो अपने ट्विटर अकाउंट से एक मैसेज को इंगेज कर रहे हैं, जो यूट्यूब से इंगेज करें, उनके ऊपर भी हमले शुरू हो चुके हैं। ये क्यों हुए हैं? सिर्फ एक वजह है कि लोग इनके ओपिनियन से, इनके तबसरे से इख्तलाफ करते हैं। लेकिन तबसरे से अगर आप किसी के इख्तलाफ करते हैं तो आपके पास राइट है, आपके पास इख्तियार है कि आप उस बंदे को अनफॉलो कर दें। अगर अनफॉलो नहीं तो अनसब्सक्राइब करते हैं, अनसब्सक्राइब नहीं तो आप उस बंदे को ब्लॉक कर दें, बजाय इसके कि आप 3 बंदे भेज के या उस बंदे को गोली मार दें, या उस बंदे का सिर फाड़ दें, या उस बंदे को आप तशद्दुद का निशाना बनाएं कि इसने इस्लाम बंदे के खिलाफ या हमारे खिलाफ ये बात क्यों की है। पाकिस्तान अगर एक डेमोक्रेसी है, पाकिस्तान अगर एक जमहूरी मुल्क है, जमहूरियत का चौथा पिलर है सहाफत, मीडिया जमहूरियत का, डेमोक्रेसी का 4th पिलर है। अब उसी को इस मुल्क के अंदर इतना सप्रेस किया जा रहा है कि कल को कोई बंदा अगर अपना ओपिनियन आगे रखता है, अपना एनालिसिस आगे रखता है, अपना ख्याल आगे रखता है, तो उसको ये डर होगा कि या तो वो मरवाया जाएगा, या उसके ऊपर तशद्दुद होगा, या उसको बैन कर दिया जाएगा मीडिया चैनल्स के ऊपर से। कुछ अर्सा पहले अबसार आलम साहब, उनके ऊपर भी हमला हुआ, बिल्कुल वो पैमरा के एक चीफ रह चुके हैं, उनको गोली लगी। उसके बाद भी यही पूरे पाकिस्तान के अंदर बात छिड़की कि नहीं जी उनको गोली नहीं लगी, अगर उनको गोली लगी होती तो वो गोली लगने की हालत के अंदर वीडियो ना बनाते, और वो इतना किस तरह वो हो गए। सिर्फ वही बात कि आप लोगों की हर जगह से इस वक्त स्टेट की कोशिश ये लोगों की कोशिश ये किसी ना किसी तरह जो सहाफत है पाकिस्तान के अंदर उसको मैक्सिमम तरीके तक दबाया जाए। जो सहाफ़ी बोल रहे हैं उसको ये कह दिया जाए कि वो सब झूठ है, उनके ऊपर कोई हमला नहीं हो रहा, वो सब ड्रामेबाजी चाह रहे हैं, वो सिर्फ चाह रहे हैं कि जी किसी ना किसी तरह अल जजीरा, BBC या वो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स तक उनकी रसाई हो जाए, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। उनको क्या जरूरत है? अगर अल जजीरा के अंदर उनकी एक न्यूज़ चल गई कि जी असद अली तूर की कल जैसे एक अल जजीरा ने खबर चलाई कि जी असद अली तूर के ऊपर अटैक हुआ पाकिस्तान के अंदर, उससे असद अली तूर को क्या फायदा? या तो अल जजीरा उस खबर लगाने के उनको 2 करोड़ रुपया दे रहा है, या असद अली तूर को इसके बाद जियो न्यूज़ के अंदर एक प्राइम टाइम शो मिल जाएगा। मिलना तो उनको कुछ भी नहीं है, ना उनका कोई इतना फेम में चला जाएगा। बस असद अली तूर के ऊपर बात चल रही है कि जी वो उनका जो एनालिसिस था, उनका जो ओपिनियन था वो बड़ा स्ट्रॉन्ग होता था, वो बड़ा एंटी बात करते थे हुकूमत की, बड़ी एंटी, बड़ी खुल के बात करते थे, वो ना डरते। तो अच्छी इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है कि वो ना डरते या वो अपने स्ट्रॉन्ग स्टांस रखते थे किसी चीज़ के ऊपर, उनका एक ओपिनियन था, उनका नजरिया था, वो जरा स्ट्रॉन्ग था। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप 3 बंदे भेज के आप उसके घर में चले जाएं और उस बंदे को आप मारें। ठीक है, अगर आपको उसकी राय से इख्तिलाफ है, उनकी वीडियो से इख्तिलाफ है, आप उसको अनसब्सक्राइब कर दें, आप उसको डिसलाइक कर दें, आप उसको रिपोर्ट कर दें। इससे ज्यादा एक इंसान और क्या करे, बजाय इसके कि आप बंदे भेजें, आप मारें, आप उनको कत्ल करवा दें। और ये भी हाल ही ये असद अली तूर वगैरह का जो वाक़या है ये हाईलाइट हो चुका है, अबसार आलम का हुआ, उससे पिछले कुछ अर्सा पहले पिछले साल मतीउल्लाह जान जो कोर्ट रिपोर्टर हैं, बड़े काबिल हैं सहाफ़ी हैं पाकिस्तान के, उनके ऊपर अटैक हुआ, उनको लेके चले गए, 12 घंटे बाद उनको बाजियाब करवाया गया। हुकूमत किधर थी उस वक्त? इस तरह के बहुत ज्यादा हो रहे हैं, और ये तो सिर्फ वो हैं जो हम लोगों को पता चल जाते हैं, जो मीडिया के ऊपर हाइप बन जाती है, जो थोड़े से फेमस होते हैं। इस तरह के और भी बहुत से ऐसे वाक़ये हैं जो छोटे लेवल के जो सहाफ़ी हैं, जो छोटे लेवल के मीडिया पर्सनल्स हैं, उनके ऊपर जो अटैक्स हो रहे हैं, उनका नेशनल मीडिया कवरेज नहीं कर रहा, उनकी इंटरनेशनल मीडिया कवरेज नहीं दे रहा। क्यों नहीं दे रहा? क्यों? क्योंकि वो फेमस नहीं है। वो लोकल जो प्रेस क्लब्स हैं उनके साथ उनका ताल्लुक है, वो भी तो मारे जा रहे हैं ना। क्या उनकी जानें नहीं है? वो भी मारे जा रहे हैं, उनको भी थ्रेट्स आ रही हैं, उनको भी अपनी जान का खतरा है, उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, उनको भी जॉबों से अलग किया जा रहा है।
اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹ ہے، جو ریاست ہے، جو گورنمنٹ ہے پاکستان کی، وہ فیل ہو چکی ہے صحافیوں کو، اسپیشلی میڈیا والوں کو پروٹیکشن دینے کی۔ ابصار عالم کا واقعہ ہوا، متی اللہ جان کا واقعہ آپ دیکھ لیں، اب یہ کل اسد علی طور صاحب کا پرسوں واقعہ ہوا، یہ آپ دیکھ لیں کیا ہوا۔ 2 دن ہائپ بند تھی، ہر کوئی آ کے کنڈیم کرتا ہے کہ جی وہ مریم نواز سے لے کے عمران خان سے لے کے ہر کوئی جو جس کو بھی پتہ لگتا ہے وہ آگے کنڈیم کر دیتا ہے، ٹویٹ کر دیتا ہے کہ جی وی کنڈیم دس اٹیک، ہم نہیں چاہتے کہ صحافت کے اوپر۔ لیکن یہ حال یہ اس چیز سے کیا فائدہ ہوگا؟ اٹیکس تو ویسے ہی ہو رہے ہیں۔ کچھ دنوں پہلے جو جرنلسٹ پروٹیکشن بل ہے نیشنل اسمبلی سے پاس ہوئے، اور پرسوں یہ واقعہ پھر آ گیا۔ تو یہ واقعات وقتاً فوقتاً ہوتے رہیں گے جب تک آپ ان لوگوں کو جو اس اٹیکس کے پیچھے ہوتے ہیں، جو لوگ ابصار عالم کے اٹیک کے پیچھے تھے، جو لوگ متی اللہ جان کے ابڈکشن کے پیچھے تھے، جو لوگ پرسوں کے بعد کے اسد علی طور کو جن لوگوں نے تشدد کا نشانہ بنایا ان کے پیچھے تھے، ان کو آپ جب تک اریسٹ نہیں کریں گے، میڈیاز میں ان کے چہرے نہیں لائیں گے، وہ کون تھے؟ ابھی وہ باتیں چل رہی کہ جی اسد علی طور صاحب نے جی ISI کو بلیم کر دیے، وہ جس کو بھی بلیم کیا وہ ان کی مرضی، انہوں نے جو ان کو صحیح لگا انہوں نے بلیم کر دیا، جو ان کو کچھ لگا ہی ہوگا کہ ISI نے کیا یا ISI نے نہیں کیا تو انہوں نے ISI کا نام لگا دیا۔ اس کے بعد میں کوئی بات نہیں کر رہا کہ ISI نے کیا نہیں کیا، یا اسد علی طور صاحب نے کہا کہ جی ان کو لگا کہ جی ISI کے بندے تھے، وہ اتنا کوئی نہیں۔ اس کی سمپل سی ایک سولوشن ہے، حکومت کمیٹی پہ بنا دے رپورٹ، انکوائری رپورٹ لیا ہے سامنے، کس کا تھا کس کا نہیں تھا۔ اسد علی طور صاحب کو آپ یہاں پہ جھوٹا ثابت کر دیں، جو لوگ تھے اگر وہ کوئی پاگل فین فالوور سے جنہوں نے ان کی بات سے اختلاف کیے تو آپ ان کو اریسٹ کریں، اور ان کو پھر جو کانسٹیٹیوشن کے مطابق ان کی سزا ہے وہ آپ دیں۔ اصل میں اگر جب تک ان لوگوں کو سزا نہیں دی جائے گی جو لوگ ان ٹائپ کے معاملوں کے پیچھے، ویسے ہر روز صحافی، ہر روز میڈیا کے بندے، اور خالی میڈیا کے نہیں، ہر بندے کی اپنی رائے ہوتی ہے، ہر عوام کی جس کے پاس اب ایک موبائل کا ایکسس ہے وہ اپنی رائے دے سکتا ہے، فیس بک کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے، ٹویٹر کے ذریعے۔ کل کو کیا ہر کوئی اٹھا ایک دوسرے کو گولیاں مارے گا کہ جی اس نے میری جس پارٹی کو میں سپورٹ کرتا ہوں اس پارٹی کے خلاف بات کی ہے تو آج میں اس کو گولی مار دوں گا، اس نے میری پارٹی کے خلاف بات کی ہے تو میں اس کا سر پھاڑ دوں گا، اس نے میری پارٹی کے بارے میں بات کی ہے تو میں اس کو تشدد کا نشانہ بناؤں گا۔ یہ آخر کب تک چلے گا؟ جب تک ان لوگوں کی سزائیں نہیں ہوں گی جو لوگ ان کے پیچھے ہوتے ہیں، انکوائری رپورٹ نہیں آئے گی کون تھا کون نہیں تھا، کس طرح نہیں تھا، تب تک اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے۔ پھر چاہے جس مرضی کے اوپر چاہے اسد علی طور الزام لگائیں یا متی اللہ جان الزام لگائیں، کہ وہ تو ابھی تک الزام ہی لگا رہے ہیں نا، وہ الزام کے علاوہ لگا کے سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی فلاں بندوں نے ہمارے ساتھ کیا، ہم لوگوں کو ان کے اوپر شک ہے، آپ انکوائری نہیں کرتے، آپ 2 دن آپ ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ چلا دیتے ہیں اور 2 دن بعد آپ کے کہتے ہیں وہ ٹرینڈ ختم کر دیتے ہیں، نیوز چلتی ہے، نیوز ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ اس طرح اگر ہم لوگوں کا یہ چلتا رہا آگے، پاکستان ان ممالکوں میں شامل ہو چکا ہے جس کے اندر فریڈم آف سپیچ ایکسپریشن بہت کم ہے۔ اس طرح پاکستان کے اندر ان فیوچر سینکشنز اور لگیں گی، چاہے وہ ٹریڈ سے ہوں، چاہے وہ کسی IMF لگا دے، یا چاہے وہ یورپی یونین لگا دے، چاہے UN، کوئی بھی اس طرح کا ادارہ کوئی بھی آسانی سے یہ والا پوائنٹ اٹھا کے کوئی سیکشن لگا سکتا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر جب صحافت ہی آزاد نہیں ہے تو باقی کیا رہ گیا۔ شاید عمران خان صاحب یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اگر ان کے جس وقت دھرنے وہ کر رہے تھے، اگر تب میڈیا کی کوریج نہ ہوتی تو شاید آج وہ اقتدار میں نہ ہوتے۔ اور یہ کافی کنسرننگ میٹر ہے فار آل دا جرنلسٹ جو بھی اس فیلڈ کے اندر آنا چاہ رہے ہیں، جو اس فیلڈ کے اندر کام کر رہے ہیں، جو اپنا اوپینین رکھ رہے ہیں، کہ کل کو وہ اگر کسی ایسے بندے کے خلاف اوپینین رکھے کہ اس کے سپورٹر آپ کو گولی مار دیں تو ہر کسی کو شاید اپنی جان بڑی پیاری ہوتی ہے۔ خیر، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔